औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी हाज़िर खिदमत हुसैनी चैनल के हवाले से तमाम मोमिनीन बिलख़ुसूस अपने वक्त के इमाम सरकार हुज्जत यूसुफ़ ज़हरा मुंजी बशरियत इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में ताज़ियत पेश करता हूँ जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के हवाले से, और आप तमाम ही हज़रात की खिदमत में इस गम के मौके पर ताज़ियत पेश करता हूँ। जैसा कि आप ये प्रोग्राम हमारा मुआशरा मुसलसल समाअत फरमा रहे हैं, जिसमें जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सवाने उम्री पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना फैज़ अब्बास मशहदी साहब क़िबला, जो कि मुसलसल यहाँ से हमारे सवालों के जवाब दे रहे हैं जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सवाने उम्री से। और जैसा कि पिछली नशिस्त नवी नशिस्त थी, उसमें बात मुकम्मल हुई थी बीबी के जो नाम हैं उनकी तफसीर बयान कर रहे थे आगा। आज हम जिस नाम का ज़िक्र करेंगे वो मुहद्दिसा है। तो आइए प्रोग्राम को शुरू करते हैं और आगा का इस्तक़बाल करते हैं। आगा अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम नाज़रीन की तरफ से और तमाम हुसैनी चैनल टीम की तरफ से ताज़ियत पेश करते हैं आपको, और हम चाहेंगे कि इससे पहले कि हम सवाल का सिलसिला शुरू करें, आप नाज़रीन से हम कलाम हो लें, उसके बाद फिर हम प्रोग्राम शुरू करें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। बीबी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शख्सियत, उनकी ज़ात और उनके अंदर पाए जाने वाले सिफ़ात इस कदर ज़्यादा हैं कि अगर लिखना शुरू किए जाएँ तो समंदर का पानी, स्याही, तमाम अशजार कलम और ज़मीन वरक़ बन जाए तो भी आपकी फ़जीलत के एक बाब को भी नहीं लिखा जा सकता। सबब क्या है? सबब यही है कि आप उस पैगम्बर इस्लाम के जिसको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया पर भेजा गया, उस पैगम्बर की ऐसी बेटी हैं कि जो कभी फ़ातिमतो बज़अतुम मिन्नी का लक़ब पाती हैं और कभी फ़ातिमतो उम्मो अबीहा की सनद हासिल करती हैं। लिहाजा जो भी पैगम्बर इस्लाम के फ़ज़ाइल और मनाक़िब हैं, उन तमाम फ़जीलत में बीबी हज़रत ज़हरा शामिल हैं, और ये नाम उनकी उन तमाम फ़जीलत को आश्कार करने का एक ज़रिया है। यकीनन आगा, जैसा कि पिछली नशिस्त में हमारी बात हो रही थी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के जो 9 नाम मशहूर हैं इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से आपने बयान करे थे, और आज हम जो 2 नाम रह गए थे उनके ऊपर बात करेंगे। तो पहला नाम वो है मुहद्दिसा। इसकी तफसीर बयान कर दें ताकि जो मोमिनीन हैं इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहद्दिसा बीबी ज़हरा का एक लक़ब है जिसका माना है कि जिससे कलाम किया जाए, जिससे बातें की जाएँ। हर इंसान से बात की जाती है, जो भी इस वक्त हम और आप बात कर रहे हैं। हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को ख़ासकर लक़ब क्यों मिला है मुहद्दिसा का? कोई तो एक ऐसा होगा यकीनन जो बीवी से बात करता है कि आम लोगों से वो बात ना करे। अगर सिर्फ बात करने के माने में हो जाएगा तो हम सब आपस में एक दूसरे से बात करते हैं। यही सवाल जब इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से किया जाता है कि बीवी को मुहद्दिसा क्यों कहते हैं, पूरी रवायत कुछ इस तरह से है। इमाम फरमाते हैं कि फ़ातिमा का नाम मुहद्दिसा रखा गया क्योंकि फ़रिश्ते आसमान से उतरते थे और उन्हें पुकारते थे, जैसा कि मरियम बिनते इमरान को आवाज़ देते थे। बस वो कहते थे, ए फ़ातिमा, बेशक खुदा ने आपको चुना है और आपको पाक किया है और आपको तमाम आलमीन की औरतों पर फजीलत दी है। ए फ़ातिमा, अपने परवरदिगार की इताअत व बंदगी कीजिए और रुकू और सजदा करने वालों के साथ रुकू और सजदा कीजिए। फिर वो फ़ातिमा उनसे गुफ्तगू करती थीं और वो उनसे बात करते थे। एक रात हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलवातुल्लाह अलैहा ने उनसे कहा, क्या मरियम दुनिया की औरतों पर ज़्यादा फजीलत नहीं रखती? उन्होंने कहा, बेशक मरियम अपने ज़माने की औरतों की सरदार थीं और बेशक खुदावंद मुतआल अज़्ज़ व जल्ल ने आपको अपने ज़माने की औरतों की सरदार और अव्वलीन व आखिरीन औरतों यानी कायनात की तमाम औरतों का सरदार
बनाया है। یعنی بات یہاں پر وہی آ گئی کہ جو اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں بات ہوئی تھی کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اپنے زمانے کی نہیں بلکہ آپ سے پہلے آدم سے لے کے اور خاتم تک، یعنی کہ قیامت تک کی جو بھی خواتین گزریں گی ان کی سردار ہے ماشاءاللہ۔ تو اس واقعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ملائکہ آتے تھے اور بی بی سے کلام کرتے تھے، ان کے سوالات کے جواب دیتے تھے، بی بی سوال کرتی تھی وہ جواب دیتے تھے، وہ سوال کرتے تھے بی بی جواب دیتی تھی۔ لہٰذا عقیدہ تشیع میں یہ ایک خاص پہلو ہے کہ جو باتیں فرشتوں اور بی بی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے درمیان ہوتی تھیں ان کو کہیں نہ کہیں جمع کیا گیا، ان کو کسی نے لکھا ہے۔ جیسے پیغمبر اسلام کے اوپر جب آتے تھے جبریل امین آیات الہیہ کو لے کر، تو پیغمبر اسلام کاتبان وحی کے جس میں سب سے پہلی شخصیت مولا الموحدین امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ہے۔ پیغمبر اسلام علیہ کائنات سے کہتے تھے ان آیات الہیہ کو لکھو کہ جو نازل ہوئی ہیں۔ وہی انداز بی بی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کا ہے کہ جب ملائکہ آپ سے بات کرتے ہیں، فرشتے آپ سے باتیں کرتے ہیں، مولا کائنات جب گھر میں وارد ہوتے ہیں تو بی بی مولا کائنات سے یہ کہتی ہیں کہ میں نے فرشتوں سے یہ باتیں کی اور یہ کلام ہوئے۔ ان باتوں کو بھی لکھنے والے مولا کائنات ہیں، اور جس کتاب میں ان سب کو لکھا گیا یا لکھنے کے بعد جو ایک کتابی شکل ان تمام باتوں کی ظاہر ہوتی ہے اس کتاب کو کہتے ہیں مصحف فاطمہ۔ مصحف یعنی صحیفہ، عام اگر سمجھنا چاہیں ہم کسی بھی جلد کو کہتے ہیں، کسی کتاب کو کہتے ہیں۔ مصحف فاطمہ منسوب ہے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے کہ اس کے اندر بی بی زہرا کی دلجوئی ہے کہ جب پیغمبر اسلام اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اور بی بی روتی ہیں، آنسو بہاتی ہیں، تو ملائکہ اللہ کے فرشتے آ کر آپ کو دلاسا دیتے ہیں، صبر کی تلقین کرتے ہیں اور خوشخبری دیتے ہیں کہ یقیناً آپ کے لیے یہ ایک مصیبت کا وقت ہے کہ آپ کے بابا اس دنیا سے گئے، مگر اللہ نے آپ کی اولاد میں امامت کو وضعیت کیا ہے، آپ کی اولاد کو جنت کی سرداری حاصل ہے، آپ کے شوہر نامدار، آپ کے بچے اور آپ خود اور آپ کے والد گرامی جنت میں سردار کی حیثیت رکھتے ہیں اور آپ کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا۔ اس طرح کے عنوان ہیں جو حضرت زہرا کے دلوں کو ڈھارس بندھاتے ہیں اور آپ کو دلاسا دیتے ہیں۔ ان تمام باتوں کو جمع کیا گیا ہے مصحف فاطمہ میں کہ جو امام، پہلا امام دوسرے امام کو اور دوسرا امام آنے والے امام کو وراثت کے طور پر منتقل کرتا چلا آیا ہے۔ اس وقت یہ مصحف فاطمہ یعنی وہ حضرت زہرا کی باتیں جو ملائکہ الہی سے ہوئی ہیں ان کا مجموعہ امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے پاس بے شکل مصحف فاطمہ موجود ہے۔ اسی وجہ سے آپ کو محدثہ کہتے ہیں کہ ملائکہ الہی مسلسل آپ سے باتیں کیا کرتے ہیں۔ اچھا، اگر یہاں پر تو بات ہو گئی کہ یہ محدثہ کا ذکر جو آپ نے تفسیر بیان کی کہ جس طریقے سے بی بی کو محدثہ کہا گیا کہ جو کلام الہی کے علاوہ جو اللہ سے اس سے بات کرے اسے محدثہ کہتے ہیں، جس سے ملائکہ بات کرے، اور جیسے بھائی اللہ جو میسج دے رہا ہے اسی کو تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ تک کے پہنچایا جا رہا ہے یقیناً۔ میں چاہوں گا کہ البتہ میں اس کو تھوڑا سا اور واضح کر دوں کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگر بات کامل نہ ہو تو لوگوں کے ذہن میں سوال جائے کہ کیا انبیاء کے علاوہ بھی ملائکہ کسی پر نازل ہو سکتے ہیں؟ ملائکہ کا کام ہے فرمان خدا کو لانا تاکہ وہ لوگوں تک پہنچا دیا جائے، تو جس کے اوپر آ رہا ہے اور جو پہنچا رہا ہے اس کو رسول کہتے ہیں۔ تو بی بی زہرا کے لیے تو نہ نبوت کا دعویٰ ملتا ہے کہ آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا، نہ رسالت کا دعویٰ ملتا ہے، تو پھر کس حیثیت سے ملائکہ آپ کے پاس آتے تھے؟ اور کیا اس سے پہلے بھی کسی کے اوپر ملائکہ آئے ہیں کہ جس سے ثابت ہو کہ انبیاء الہی کے علاوہ بھی ملک نازل ہوتے ہیں؟ ایک دوسری روایت میں محمد ابن ابی بکر فرماتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے آپ نے ایک سوال کیا، اور وہ سوال کیا ہے؟ یہی سوال جو ابھی نکل کر آیا ہے کہ پوچھا کہ کیا فرشتے انبیاء کے سوا اور کسی سے بھی بات کرتے ہیں؟ اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ آپ مجھے اس کا جواب دیجئے کہ کیا ملائکہ انبیاء کے علاوہ کسی سے باتیں کرتے ہیں؟ امام نے جواب دیا کہ مریم نبی نہیں تھی، لیکن اللہ کا ملک آیا اور اس نے ان کے ساتھ گفتگو کی۔ حضرت موسیٰ کی والدہ رسول نہیں تھی، نبی نہیں تھی، مگر جب حضرت موسیٰ کی پیدائش ہوتی ہے اور ان کو دشمن کے فریب سے اور دشمن کی دشمنی سے بچانا ہوتا ہے تو ملائکہ آ کے بتاتے ہیں کہ کیا طریقہ آپ کو اختیار کرنا ہے اور کیسے حضرت موسیٰ کی جان بچانی۔ تو یہ جو ملک آ کے حضرت موسیٰ کی والدہ سے باتیں کر رہا ہے
تو آپ کی والدہ نبیہ نہیں ہیں، آپ کی والدہ نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ رسول ہیں یا نبی ہیں یا نبیہ ہیں، لیکن ملائکہ آ کر ان سے باتیں کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ امام نے فرمایا حضرت ابراہیم کی زوجہ گرامی جناب سارہ کبھی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، کبھی وہ نبوت کے درجے پر فائز نہیں ہوئیں، مگر ملائکہ کو وہ دیکھتی تھیں، وہ ان سے باتیں کرتے تھے۔ اور نہ صرف یہ کہ حضرت اسحاق کی ولادت کی خوشخبری ملائکہ نے حضرت سارہ کو دی، بلکہ حضرت یعقوب اور ان کی اولاد میں آنے والی برکتوں کی بھی خبر ملائکہ نے حضرت سارہ کو پہنچائی ہیں۔ یعنی معلوم یہ ہوا کہ یہ 3 بیویوں کا تذکرہ امام علیہ السلام نے کرنے کے بعد بتایا کہ اگر کوئی یہ اعتراض کرے کہ چونکہ حضرت زہرا نبیہ نہیں ہیں لہذا کیسے ملک آ سکتے ہیں اور کیسے مصحف فاطمہ تشکیل پا سکتا ہے، ان کو جواب دینے کے لیے فرمایا کہ حضرت زہرا پہلی ایسی شخصیت نہیں ہے، اس سے پہلے بھی حضرت مریم، حضرت سارہ اور حضرت والدہ موسیٰ، یعنی جو حضرت موسیٰ کی والدہ گرامی ہیں، ان سے بھی ملائکہ نے آ کے باتیں کی ہیں، اور ہماری دادی حضرت زہرا بھی اسی فہرست میں شامل ہیں۔ البتہ فرق یہ ہے کہ وہ تمام بیویاں کہ جن سے ملائکہ الہی باتیں کرتے تھے وہ اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہیں، مگر بی بی زہرا صلوات اللہ علیہا ازل سے لے کر ابد تک آنے والی تمام خواتین کی سردار قرار پائیں۔ سبحان اللہ۔ اگر یہاں پر تو بات محدثہ کی مکمل ہو گئی، حد تک کہ مومنین اس سے استفادہ کر رہے ہیں۔ میں چاہوں گا زہرا کیوں کہا جاتا ہے اس کو بھی آپ تفصیل سے بیان کر دیں، اس کے بعد پھر ایک سوال ہمارے پاس آیا ہے جو کہ ہم آپ سے کریں گے انشاءاللہ۔ پہلے آپ زہرا کی جو تفسیر ہے وہ بیان کر دیں مولانا صاحب۔ زہرا حضرت فاطمۃ الزہرا کے ان ناموں میں سے ہے جو سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ ہم نام ہی لیتے ہیں، بی بی زہرا کہتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں بی بی فاطمۃ الزہرا، یعنی یہ دو نام ہیں بی بی کے، حضرت فاطمہ اور حضرت زہرا، یہ سب سے زیادہ استعمال ہوتے ہیں اور جانے جاتے ہیں۔ زہرا کیا ہے، اس کے متعلق جب ائمہ سے سوال کیا گیا کہ اس کے معنی کیا ہیں، اس کے مفاہیم کیا ہیں، بی بی کو زہرا کیوں کہتے ہیں، تو الگ الگ جوابات ہیں۔ میں چند جواب کتاب سے پڑھنا چاہتا ہوں کہ جب سوال کیا گیا کہ آپ کا نام زہرا کیوں ہے، تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ آدم اور حوا بہشت میں بیٹھے ہوئے تھے، آدم نے حوا سے کہا خدا نے ہم سے بہتر مخلوق پیدا نہیں کی، خدا نے جبرائیل کو وحی کی کہ آدم اور حوا کو فردوس بری کی طرف لے جاؤ۔ جبریل آئے اور انہیں فردوس بری میں ایک محل میں لے گئے جس کی 1 اینٹ سونے کی اور 1 اینٹ چاندی کی تھی، اور اس کے کنگرے سبز زمرد کے تھے، کنگورا جسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں، اور اس محل میں سرخ یاقوت کا ایک تخت تھا جس کے اوپر ایک بڑا گنبد بنا ہوا تھا، اور تخت کے اوپر ایک نہایت حسین و جمیل خاتون تشریف فرما تھیں جن کے سر پر تاج، کانوں میں لؤلؤ کے 2 گوشوارے اور گلے میں نور کا گلوبند تھا۔ اس خاتون کے نور اور وجاہت سے وہ حیرت زدہ رہ گئے، حتیٰ آدم حوا کے حسن کو فراموش کر بیٹھے، حضرت آدم حوا کے حسن کو فراموش کر بیٹھے، اور جبریل سے کہا یہ خاتون کون ہے؟ جبریل نے جواب دیا یہ فاطمہ ہیں، تاج ان کے والد، گلوبند ان کے شوہر، اور 2 گوشوارے ان کے 2 بیٹے حسن اور حسین ہیں۔ بس آدم نے سر کو اٹھایا تو دیکھا کہ نور سے 5 نام لکھے ہوئے تھے۔ یہ وہی نام ہے کہ جو ہم حدیث کے سامنے بھی لیتے ہیں، انا المحمود ہذا محمد و انا علی و انا العلی و ہذا علی و انا الفاطر و ہذہ فاطمہ و انا المحسن و ہذا الحسن و منی الاحسان و ہذا الحسین۔ یہاں پر حضرت فاطمہ کا نام ہے، لیکن سوال کیا گیا تھا حضرت زہرا کا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس مقدمے کو بیان کرنے کے بعد توجہ اس طرف جلب کروائی کہ حضرت زہرا کا وجود دنیا میں نہیں ہے، بلکہ دنیا سے پہلے آپ عرش بری کے اوپر موجود ہیں، اور شکل کیا ہے، حیت کیا ہے، آپ کے نور کا جلوہ کیا ہے، اس کو بیان کیا۔ اس کے بعد امام نے جواب دیا کہ بی بی زہرا کے چہرے سے ایک ایسا نور ساطع ہوتا تھا کہ جس کی وجہ سے زمین و آسمان روشن ہو جاتے ہیں۔ ایک بہت طویل روایت ہے جو عبداللہ ابن مسعود سے ہے کہ جب آپ آئے ہیں پیغمبر اسلام کے پاس اور کہتے ہیں کہ میں حق کو دیکھنا چاہتا ہوں، اور وہ پوری ایک وضاحت ہے۔ وہاں پر جب تخلیق کائنات کی بات ہوتی ہے کہ پیغمبر اسلام کے نور کو خلق کیا، مولا کائنات کے نور کو خلق کیا، حسنین کے نور کو خلق کیا، وہیں پر بتاتے ہیں پیغمبر اسلام کے لیکن جب تک حضرت زہرا کا نور خلق نہیں ہوا تھا
तब तक ज़मीन व आसमान तारीक थे। मलाइका शिकायत करते थे कि यहाँ पर अंधेरा है, सारी चीज़ें हैं मगर रोशनी नहीं है। जब ये शिकायत की है अल्लाह से कि यहाँ पर रोशनी नहीं है, तब खुदाबंद आलम ने हज़रत ज़हरा को वजूद बख्शा और आपके वजूद में आते ही ज़मीन व आसमान रोशन हो गया। लिहाजा आपको एक नाम ज़हरा का दिया गया। दूसरा सब इमाम फरमाते हैं कि जब बीवी ज़हरा मुसल्ले पर जाया करती थी, नमाज़ पढ़ती थी, तो आपके चेहरे से एक ऐसा नूर साते होता था कि जिसकी वजह से आसमान रोशन हो जाते थे और आपके इसी नूर की वजह से आपको ज़हरा कहा जाता है। तीसरा सबब जो बयान किया जाता है कि ज़हरा ही लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों हुआ है, तो आसमान पे सितारों में बुरूज में एक बुर्ज और एक सितारा है जिसका नाम है ज़ुहरा, जो शिद्दत से चमकता है, जिसकी चमक आँखों को खीरा कर देती हैं। उसी नाम से तस्मीम होता है, यानी निकलता है। और हज़रत फ़ातिमा को भी ज़हरा का नाम दिया जाता है कि जैसे ज़ुहरा तारा आसमान पे अंधेरे को दूर करता है, हज़रत ज़हरा ज़मीन व आसमान के जुल्म और अंधेरे को दूर करने वाली शख्सियत हैं। लिहाजा फ़ातिमा भी हैं और आप ज़हरा भी हैं। यकीनन। अब हमारे पास एक सवाल आया है जो कि जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश से मुताल्लिक़ है, और इसमें सवाल ये है कि जब आपकी विलादत हुई तो वो 4 बीवियाँ कौन थीं जो अल्लाह की तरफ से आपकी पैदाइश के मौके पर आई थीं? अहसन तुम। वो 4 बीवियाँ जो बीबी के विलादत के वक्त आई हैं, उनमें सबसे पहले हैं जनाब हव्वा, दूसरी बीबी हैं जनाब मरियम, तीसरी बीबी हैं जनाब सारा और चौथी बीबी हैं जनाब आसिया। ये वो ख़वातीन हैं कि जो अपने ज़माने की सरदार करार पाती हैं अपने इल्म, अपने ईमान और अपने इरफान की बुनियाद पर। हज़रत हव्वा दुनिया पर पहली खातून है जिनकी औलाद में क़यामत तक अफराद आते रहेंगे। जनाब आसिया वो मोमिना खातून हैं जिन्होंने एक काफिर के साथ ऐसी ज़िंदगी गुजारी कि अपने ईमान से समझौता नहीं किया, अपने आप की क़ुरबानी दी और अल्लाह ने बहिश्त में उनको ख़ास जगह इनायत की। हज़रत सारा का अपना एक मकाम है कि जिनकी औलाद में अल्लाह ने नबूवत को बदइयत किया है, और जनाब मरियम यकीनन वो खातून है कि जिनका किरदार क़यामत तक के लिए नमूने अमल है। ये सारी बीवियाँ आती हैं जनाब खदीजा के पास उनके इस्तकबाल के लिए कि जो अव्वलीनो आखिरीन की सरदार करार। इसकी वजह क्या होती है कि जो आती हैं ये बीवियाँ अल्लाह की तरफ से? ये एक अच्छा सवाल है जी। इसका जवाब मैं इस तरह से देता हूँ कि चूँकि जिस वक्त हज़रत ज़हरा वजूद में आती हैं और दुनिया में आपका ज़ुहूर तो नहीं कह सकता, अलबत्ता दुनिया में जो आप वजूद में आती हैं और लोगों की निगाहों में आती हैं, वो या मुतवल्लिद होती हैं, वो आलम है कि जहाँ काफिरा और मुशरिका औरतों से ये मक्का और मदीना और अरब पूरा भरा हुआ है। लिहाजा अल्लाह की तरफ से ये इंतज़ाम है कि जब हज़रत ज़हरा इस दुनिया में आँखों को खोलें तो किसी काफिरा और मुशरिका की चेहरे के ऊपर आपकी निगाह न जाए, बल्कि जब आपकी आँखें खुलें तो पाक बीवियों से कि जो जन्नत की ख़ास बीवियाँ हैं और अल्लाह की ख़ास कनीज़ान हैं, उनके चेहरे के ऊपर आपकी निगाह पड़े। ये शायद इसलिए भी था क्योंकि मौला कायनात ने भी यही एहतियात काबे के अंदर रहते हुए की कि जब तक काबे के अंदर मौजूद रहे आँखों को बंद रखा ताकि पहली निगाह बुतों पर ना पड़ने पाए। जब पैगम्बर इस्लाम आते हैं और अपनी आगोश में मौला कायनात को लेते हैं, तब वो पैगम्बर इस्लाम की आँखों चेहरे को देखकर अपनी आँखों को खोलते हैं। लिहाजा मौला कायनात की पहली निगाह पैगम्बर इस्लाम के चेहरे पर है, तो हज़रत ज़हरा की भी पहली निगाह काफिरा और मुशरिका औरतों पर ना हो बल्कि जन्नत की ख़वातीन पर हो। सुभान अल्लाह। अगर हमारा वक्त यहाँ पर ख़त्म हुआ और आज जैसा कि 9 नाम जो मशहूर थे मासूमीन अलैहिस्सलाम से इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के हवाले से आपने बयान की, उसकी तफसीर, और काफ़ी मोमिनीन हद तक के इससे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। यकीनन इसके बाद मैं जानता हूँ कि कुछ सवालात हैं जो आने वाले हैं और इसके लिए हमें एक और प्रोग्राम रखना पड़ेगा इंशाअल्लाह। तो हम गुजारिश करेंगे आपसे कि उसमें भी आप शिरकत करें। फ़िलहाल अभी के लिए इजाज़त चाहते हैं आपसे, इंशाअल्लाह मुलाकात होगी आपसे। वस्सलामु अलैकुम। तो नाज़रीन, ये थे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना फैज़ अब्बास मशहदी साहब क़िबला, जो कि हमसे मुसलसल गुफ्तगू कर रहे हैं प्रोग्राम हमारा मुआशरा, जिसमें उन्वान करार पाया है जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सवाने उम्री के हवाले से। आज जैसा कि ये आखिरी एपिसोड है, इंशाअल्लाह हम आपसे गुजारिश ये करेंगे कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, लोगों को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो आपके अज़हान में सवाल हैं वो करें, ताकि इंशाअल्लाह इससे और आप इस्तिफ़ादा करें। जो आपके सवाल हों वो उसके जवाबात आप तक पहुँचाए जाएंगे यहाँ से, इसी प्रोग्राम के ज़रिए से।
اب اپنے میزبان زین رضوی کو دیے اجازت، اس امید کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔